अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है रुखमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया आज का ये व्लॉग देखने के लिए, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। नाज़रीन, सोशल मीडिया स्टार 17 साला टिकटॉकर चित्राल से इसका ताल्लुक़ सना यूसुफ के इंतकाल की खबरें गुज़श्ता रात से सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हैं। घर आए मेहमानों ने सना यूसुफ पर गोलियां बरसा दी और इसको मौत के घाट उतार दिया। ये घर आए मेहमान आखिर कौन थे? गोलियां मारने से पहले इन्होंने सना यूसुफ से क्या कहा? और सना यूसुफ की फुप्पो जो उस वक्त घर में ही मौजूद थी, जिन्होंने ये सारा वाक़या अपनी आंखों से देखा, उनका भी मौक़िफ़ सामने आ रहा है। तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखना चाहूँगी, लेकिन उससे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि सना यूसुफ आखिर थी कौन। सना यूसुफ चित्राल से ताल्लुक़ रखने वाली एक टिकटॉकर थी, सोशल मीडिया स्टार थी, जिसके टिकटॉक पर तकरीबन 7 लाख से ज़ायद फॉलोअर्स हैं। इंस्टाग्राम पर भी इसके लाखों की तादाद में फॉलोअर्स हैं। लोग इसको बहुत पसंद करते थे इसके कंटेंट की वजह से, प्लस इसकी खूबसूरती की वजह से। बहुत नौजवान लड़की थी, 17 साल क्या ही उम्र होती है, और ये लोगों को अपना लाइफस्टाइल दिखाती थी और एक फ़नी अंदाज में दिखाती थी और टिकटॉक्स भी बनाती थी, और इसकी वजह शोहरत ये थी। सना यूसुफ से ज़ाती तौर पर भी मेरी बातचीत रही हुई है। वो क्या थी वो भी आगे चलकर आपको बताऊंगी, लेकिन ये वाक़या जब पेश आया तो कहा यह जा रहा है, दो तरह के मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं, दोनों आपके सामने रखना चाहूँगी। सबसे पहले तो सना यूसुफ के अपने वालिद जो हैं, उनका ताल्लुक़ भी डेफिनेटली चित्राल से है, लेकिन वो चित्राल में एक सोशल वर्कर की हैसियत से काम करते हैं। चित्राल के लोगों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनके हुकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करने के हवाले से वो बहुत ज़्यादा फ़ेमस हैं, और चित्राल के लोगों के हुकूक़ के लिए ये मुख्तलिफ़ तहरीकें भी माज़ी में चलाते रहे हैं। जब ये इंसिडेंट हुआ, इंसिडेंट से पहले 2 लोग सना यूसुफ से मिलने सना यूसुफ के घर आए। उसके बाद उन्होंने सना यूसुफ से बातचीत की, बैठे, काफ़ी देर बैठे रहे। उसके बाद जाते हुए सना यूसुफ पर गोलियां बरसाई गईं और 2 गोलियां सना यूसुफ को लगीं। कुछ इतलात ये आ रही हैं कि इसके चचा के बेटे घर आए हैं, और कुछ इतलात ये भी आ रही हैं कि ये दोस्ती का चक्कर था और दोस्ती में 2 लोग घर आए और इन्होंने जाते जाते गोलियां मार दी। जो सना यूसुफ की फुप्पो का मौक़िफ़ सामने आ रहा है, जो उन्होंने चित्राल से ही ताल्लुक़ रखने वाली एक मुंतखब रुकन है, सेनेटर हैं, उनको दिया है, वो भी आपके सामने रखती हूँ। सना यूसुफ की फुप्पो का ये कहना है कि मैं उस वक्त घर पर ही मौजूद थी और 2 लोग आए, वो सना यूसुफ के सीधा कमरे में गए, उन्होंने मास्क पहना हुआ था, हमें आवाज़ ये आई कि मैं अच्छा पानी लाती हूँ, और उसके बाद से हमें गोलियों की आवाज़ आई। जब हमने कमरे की तरफ जाना चाहा तो वहाँ देखा सना यूसुफ जो थी वो ज़मीन पर पड़ी हुई थी। इन दोनों लोगों को पकड़ने की कोशिश की गई, लेकिन सना यूसुफ की फुप्पो का ये कहना है कि हम पर भी गोलियां जो पिस्टल था वो तान दिया गया, और उसके बाद वो दोनों जो लोग थे वो फ़रार हो गए, और सना यूसुफ को हम इस हालत में हॉस्पिटल हमने शिफ्ट किया, लेकिन हॉस्पिटल शिफ्ट करने के दौरान ही, हॉस्पिटल पहुँचते पहुँचते तक ही सना यूसुफ इंतकाल कर चुकी थी। अच्छा, जो एक मौक़िफ़ सामने आ रहा है कि ये इसके 2 चचा के बेटे थे, कुछ लोग कह रहे हैं ये दोस्ती का ताल्लुक़ था। 2 गोलियां सना यूसुफ को लगी हैं। इसको पोस्टमार्टम के लिए, लाश को पोस्टमार्टम के लिए पिम्स हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। पोस्टमार्टम हो चुका है और अब इतलात ये आ रही हैं कि सना यूसुफ की लाश को चित्राल रवाना कर दिया गया है। इसके साथ साथ एक और चीज़ जो सामने आ रही है कि जो लोग सना यूसुफ को कत्ल करने आए, वो सना यूसुफ का मोबाइल फ़ोन साथ ही ले गए, क्योंकि मोबाइल फ़ोन में डेफ़िनेटली बहुत सी चीज़ें होती हैं, आपकी कॉन्वर्सेशंस होती हैं, चैट्स होती हैं, बहुत कुछ होता है जिससे जो मुलज़िम होता है उस तक पहुंचना मुमकिन होता है। तो ये जिन लोगों ने गोलियां मारी, ये सना यूसुफ का मोबाइल फ़ोन साथ ले गए। तकरीबन 6 लाख इसकी मालियत थी, और इसकी फुप्पो का ये कहना है कि आज से चंद रोज़ पहले ही सना यूसुफ ने ये मोबाइल फ़ोन ख़रीदा था। सना यूसुफ बेसिकली चित्राल से ताल्लुक़ है, लेकिन ये इस्लामाबाद के G13 जो सेक्टर है वहाँ पर रिहाइश पजीर थी, और बेसिकली ये वाक़या जो है थाना सुंबल इस्लामाबाद का है, उसकी हुदूद में पेश आया है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है, इन्वेस्टिगेशंस का आगाज़ कर दिया है, लेकिन ऑफिशियली पुलिस की जानिब से अभी तक कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया। ये उसकी फुप्पो का मौक़िफ़ जो उन्होंने देखा, और ये भी किसी के तवस्सुत से पहुंचा है, या जो लोग बात कर रहे हैं वो आप तक जो है हक़ाइक़ पहुंचा रही हूँ। एक और चीज़ जो मंज़र आम पर आ रही है वो ये भी है कि ये शायद लोग शुबा ज़ाहिर कर रहे हैं कि शायद ये
غیرت کے نام پر قتل کیا گیا کیونکہ چترال کا ماحول اور پھر وہاں کی خوبصورت لڑکی جس کی ابھی 17 سال عمر ہے، تو یہ بیسیکلی وہ ٹک ٹاک بناتی تھی جو اس کے کزنس کو ناپسند تھا، اس کی بنا پر اس کو قتل کیا گیا۔ لیکن غیرت کا نام اور دوسرا یہ ہے کہ اس کی ذاتی رنجش، دوستی یا دشمنی تھی جس کی وجہ سے یہ قتل ہوا ہے۔ لیکن obviously اب پولیس آہستہ آہستہ جیسے جیسے انویسٹیگیشنز کریں گی، حقائق منظر عام پر آئیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو غیرت کے نام پر تو ٹھیک ہے، لیکن دشمنی 17 سال کی لڑکی کی کسی سے کیا ہی دشمنی ہو سکتی ہے؟ تو ابھی تک یہ چیزیں جو ہیں وہ انڈر پروسیس ہیں، انڈر انویسٹیگیشنز ہیں، کیونکہ پولیس جو ہے پروبیبلی آج رات تک یا کل تک جو ہے وہ کچھ نہ کچھ آفیشیل سٹیٹمنٹ پولیس کی جانب سے منظر عام پر آ جائے گی۔ ایک اور یہ چیز کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے جب میں اپنا مارننگ شو کر رہی تھی، ثنا یوسف سے کال پر بات ہوئی تھی، کیونکہ obviously یہ چترال کی خوبصورت لڑکی تھی، اس کو مطلب یہ اس ٹائم آہستہ آہستہ سے فیم ملنا شروع ہوا تھا، تو مارننگ شو پر اس کو بلانے کے حوالے سے بات چیت ہوئی تھی، بہت خوش اخلاق تھی، بہت اچھے سے بات کی تھی، بٹ ڈیو ٹو سم ریزنز چیزیں ایگزیکیوٹ نہیں ہو سکیں، کیونکہ وہ اسلام آباد میں تھی، ہم لاہور میں تھے، تو وہ چیزیں اس طرح سے ایگزیکیوٹ نہیں ہو سکیں۔ بٹ یہ انتہائی انفارچونیٹ واقعہ رونما ہوا ہے، اور ماضی میں بھی ابھی ریسنٹ پاسٹ میں بھی اس طرح کے بہت سے واقعات رونما ہوئے ہیں کہ لائیو ٹک ٹاک کے دوران ٹک ٹاکر کو مار دیا گیا، ٹک ٹاکر آیت کو اس کے ہسبینڈ کی جانب سے ہی مار دیا گیا۔ تو ٹک ٹاکرز کی ذاتی دشمنیاں بہت زیادہ چل رہی ہوتی ہیں کسی نہ کسی سے۔ دو لوگ ثنا یوسف سے ملنے ثنا یوسف کے گھر آئے، اس کے بعد انہوں نے ثنا یوسف سے بات چیت کی، بیٹھے، کافی دیر بیٹھے رہے، اس کے بعد جاتے ہوئے ثنا یوسف پر گولیاں برسائی گئیں اور 2 گولیاں ثنا یوسف کو لگیں۔ کچھ اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ اس کے چچا کے بیٹے گھر آئے ہیں، اور کچھ اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ یہ دوستی کا چکر تھا اور دوستی میں 2 لوگ گھر آئے اور انہوں نے جاتے جاتے گولیاں مار دی۔ جو ثنا یوسف کی پھپھو کا موقف سامنے آ رہا ہے، جو انہوں نے چترال سے ہی تعلق رکھنے والی ایک منتخب رکن ہے، سینیٹر ہیں، ان کو دیا ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھتی ہوں۔ ثنا یوسف کی پھپھو کا یہ کہنا ہے کہ میں اس وقت گھر پر ہی موجود تھی اور 2 لوگ آئے، وہ ثنا یوسف کے سیدھا کمرے میں گئے، انہوں نے ماسک پہنا ہوا تھا، ہمیں آواز یہ آئی کہ میں اچھا پانی لاتی ہوں، اور اس کے بعد سے ہمیں گولیوں کی آواز آئی۔ جب ہم نے کمرے کی طرف جانا چاہا تو وہاں دیکھا ثنا یوسف جو تھی وہ زمین پر پڑی ہوئی تھی۔ ان دونوں لوگوں کو پکڑنے کی کوشش کی گئی، لیکن ثنا یوسف کی پھپھو کا یہ کہنا ہے کہ ہم پر بھی گولیاں جو پسٹل تھا وہ تان دیا گیا۔ سو ایسا لگ رہا ہے کہ شاید یہی وجہ بنی، میرا نہیں خیال کہ یہ غیرت کے نام پر قتل ہوا ہوگا، یہ میرا انالیسز ہی ہے، لیکن جب تک پولیس کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ نہیں دیتی کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ لیکن یہ انتہائی افسوسناک واقعہ رونما ہوا ہے، اور پولیس کو جلد از جلد انویسٹیگیشنز کر کے جو ملزمان ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے۔ اس حوالے سے جتنی بھی فردر ڈیولپمنٹس ہوں گی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اب تک کی جو ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں اس میں یہی ہے، 2 چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ یا تو اس کو غیرت کے نام پر قتل کیا گیا ہے، یا اس کی ذاتی دوستی اور دشمنی کی بنا پر اس کو موت کے گھاٹ اتارا گیا ہے۔ لیکن جو اس کی پھپھو کا موقف سامنے آیا ہے وہ بھی آج کا اس ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھا ہے۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس کیس کا جیسے ہی فالو اپ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔